कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा रऊफ हसन पे कातिलाना हमला हुआ और अब उसकी मजीद तफसीलात सामने आ रही हैं। और उन तफसीलात के मुताबिक ये जो ख्वाजा सराओं का रूप धारा हुआ था वो ख्वाजा सरा नहीं थे, वो रूप धारा हुआ था। और उनको उनके पीछे हैंडलर थे और एक दो साहब जो उसमें नजर आए जिन्होंने चादर ओढ़ी हुई थी और नीचे बूट पहने हुए थे, और बूट भी सिक्योरिटी फोर्सेस वाले बूट पहने हुए थे। वो किस फोर्स के थे इस बात को इससे कतई नजर, जाहिर है तफ्तीश होगी तो पता चलेगा, लेकिन बूट पहने हुए थे, लंबे चौड़े हैं, छाती निकली हुई है। और कल हीट वेव थी इस्लामाबाद पाकिस्तान में, और उस हीट वेव में भी उन्होंने चादर ओढ़ी हुई है, ऊपर टोपी ली हुई है, और फिर वो चादर गिर जाती है, और चादर गिरती है तो शायद वो तेज धार जो आला है वो भी गिर जाता है, और उसके बाद फिर वो रफू चक्कर हो जाते हैं। तो ये सारी सूरत हाल, ये जो सारा ड्रामा है, ये इसलिए किया गया कि रऊफ हसन साहब आपको मालूम है, और वो बहुत ज़्यादा जानदार किस्म की गुफ्तगू करते हैं और बड़ी क्लैरिटी के साथ आते हैं और मैनेजेबल नहीं है, लिहाजा उनको कल निशाना बनाया गया। और शहरग उनके टारगेट, उनका शहरग था, गला काटने का था। 19 टांके लगे, और जो इस वक्त सिचुएशन सामने आ रही है वो मेडिकल रिपोर्ट जो है वो भी तैयार की जा रही है। पिम्स हॉस्पिटल आज सुबह सुबह वो पहुंचे हैं, और वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमा भी मौजूद थे, और उनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मौजूद थे। रऊफ हसन साहब ने जो स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाया है पुलिस को, इब्तदाई बयान जो दिया है वो मैं आपको बता देता हूँ। और उसमें इब्तदाई बयान पुलिस में रिकॉर्ड करवाते हुए रऊफ हसन साहब ने कहा है कि वो मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे जाते रहते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वेबसाइट की इतलात हैं, और वो जाते हैं और जाके अपना प्रोग्राम रिकॉर्ड करवाते हैं। तो इसी तरीके से हस्ब मामूल G7 GNN के दफ्तर में वो गए, और वहाँ पे प्रोग्राम रिकॉर्डिंग के बाद जब GNN न्यूज़ से बाहर निकले तो 4 मुल्ज़िमान ने हमला किया, और मुल्ज़िमान ने कत्ल की नीयत से उन्होंने कहा कि मुझ पर हमला किया है, तेज़ धार आले से हमला किया गया, मेरी किसी से कोई ज़ाती रंजिश नहीं। मुझ पर हमला करने वाले मुल्ज़िमान को गिरफ्तार करके उनको कानून के मुताबिक ट्रायल उनका किया जाए। रऊफ हसन साहब पिम्स हॉस्पिटल गए, वहाँ पे मेडिको लीगल रिपोर्ट है वो तैयार करवाने के लिए तिब्बी मुआयना करवाया। उमर अयूब साहब लीडर ऑफ अपोजिशन और शुआइब शाहीन सीनियर एडवोकेट हैं, वो भी उनके साथ मौजूद थे। तो इसके बाद फिर अगली कार्रवाई बढ़ेगी, लेकिन जो चीज़ें सामने आ रही हैं वो मैं आपको बता देता हूँ कि एस्टेब्लिशमेंट क्यों घिरी हुई है चारों तरफ से। इसलिए कि मीडिया के साथ उसके ताल्लुकात इंतहाई कशीदा हैं। ताकत के ज़ोर पे वो बिल्कुल चीज़ों को मैनेज कर रहे हैं, लेकिन ये जो चीज़ों को मैनेज किया जा रहा है, ये ताकत के बलबूते पर हुक्म हाकिम के तहत ये किसी वक्त भी फट सकता है मामला। और ये गुब्बारा ऐसे फटेगा कि इसके अंदर से इतना लावा निकलेगा कि शायद चीज़ें न संभाली जा सकें। और कल ही पेमरा ने एक और ऑर्डर जारी कर दिया है, और पेमरा ने ऑर्डर जारी करते हुए कहा कि अब जो अदालती कार्रवाई है वो भी आप रिपोर्ट नहीं कर सकते, यानी जो अंदर कोर्ट रूम में हो रहा है आप उसे रिपोर्ट नहीं कर सकते। जजेस सवालात पूछते हैं आप उन्हें रिपोर्ट नहीं कर सकेंगे, रिमार्क्स जो हैं वो आते हैं उनको आप रिपोर्ट नहीं कर सकेंगे, आप सिर्फ सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो है वो रिपोर्ट किया करें। तो ये कल पेमरा की तरफ से हुक्म दिया गया। क्यों हुक्म दिया गया है? इसलिए कि जो झूठे बेबुनियाद मुकदमात हैं, जब वो उनका हेयरिंग हो रही होती है और वकला दलाइल दे रहे होते हैं, तो जज साहिबान उनसे सवालात पूछते हैं, और जब सवालात पूछते हैं तो सरकारी वकला के पास, सरकार के पास, हुकूमत के पास कोई जवाब नहीं होता। जैसे कि लापता अफराद के मामले में, जैसा कि साइफर केस के बारे में, जैसा कि इद्दत केस के बारे में, जैसा कि जो शायर हैं फरहाद, उनको अगवा किया गया है, उनके बारे में वो जितने भी सवालात पूछते हैं, और जजेस जो अफसरान बाला को लताड़ते हैं, अफसरान बाला को खबरदार करते हैं, और एजेंसियों के रोल पे बात करते हैं, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के सियासी किरदार पे बात करते हैं, तो ये सारी बातें, और फिर हुकूमत के अल्लों तल्लों पे बात करते हैं। तो ये सारी बातें वो कहते हैं मीडिया को रिपोर्ट नहीं करना चाहिए, ना सोशल मीडिया, ना डिजिटल मीडिया, ना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, ना प्रिंट मीडिया, ये रिपोर्ट नहीं करेंगे। और पेमरा को कौन चला रहा है, पेमरा की ये डोरियां किसके पास हैं, ये भी सोचने की बात है, लम्हा फिक्रिया है। तो ये पेमरा की तरफ से अहकामात आ गए। सिर्फ यहीं तक नहीं मामला, बल्कि पंजाब में एक कानून पास कर दिया गया हद तक इज्जत के नाम पे,
اور حد تک عزت کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ وہ سارے کا سارا میڈیا کے خلاف ہے، الیکٹرانک میڈیا، سوشل میڈیا، ڈیجیٹل میڈیا، صحافیوں کے خلاف، اینکر پرسن کے خلاف، تمام کے تمام میڈیا کے خلاف وہ سارے کا سارا قانون ہے، اور اس میں آپ ان کے خلاف فوجداری مقدمات کے تحت سزائیں اور 30 لاکھ 40 لاکھ روپے جرمانہ کر سکتے ہیں، اور اسپیڈی ٹرائل ہوگا، اور آپ کسی بھی صحافی کو فیک نیوز کے نام پہ ان کو گرفتار کر سکتے ہیں، ان کے خلاف مقدمہ درج کر سکتے ہیں۔ تو یہ ہے وہ حکومت، اور اس معاملے میں سارے کے سارے پی ڈی ایم کی ساری فارم 47 کی جو جماعتیں ہیں ان سے مراد لی ہیں، فارم 47 کے تحت یہ جعلی نظام قائم ہوا ہے، وہ سارے کے سارے جو ہیں کٹ پتلیاں وہ اس کا حصہ ہیں، اور وہ سب ٹھپے پہ ٹھپا لگا رہی ہیں، اور بنیادی مقصد صرف یہی ہے، میں جو بات کہہ رہا ہوں کہ عدلیہ اب نہ ہی میڈیا کا ساتھ ان کے ساتھ رہا ہے، اور میڈیا کسی وقت بھی کسی بھی لمحے وہ ایسا پینترا بدلے گا کہ ان کو یاد آ جائیں گی، ان کی نانی اماں یاد آ جائیں گی، کہ میں آپ کو بتا دوں۔ اور دوسرا، ججز جو ہیں وہ مینج نہیں ہو رہے، اور اعلیٰ عدلیہ بالکل کھڑی ہو گئی ہے، اعلیٰ عدلیہ کے ساتھ ساتھ ماتحت عدلیہ بھی کھڑی ہو گئی ہے، وہ کسی قسم کی دھمکیاں برداشت نہیں کر رہے، اور اب عدلیہ کو پیغام بھجوایا جا رہا ہے، اور سفید جھنڈے کی بات کی جا رہی ہے کہ جناب امن کا ہم پرچم آپ کی طرف لے کے آ رہے ہیں، اور سفید جھنڈا ہم آپ کی طرف لے کے آ رہے ہیں، بس آپ سیز فائر کر دیں، اور جو ہو چکا ہے بس اس کو چھوڑ دیں، اور خط جو ہوا ہے خط پہ بھی توجہ نہ دیں، اور جو سوموٹو کیس چل رہا ہے سپریم کورٹ وہاں پہ بھی اس کیس کو بھی ختم کر دیں، اور ادھر فیصل واڈا اور مصطفیٰ کمال کو توہین عدالت کے نوٹس جاری ہوئے ہیں۔ مصطفیٰ کمال صاحب جو ہیں وہ قومی اسمبلی میں آنے والے اجلاس میں بولیں گے، اور البتہ فیصل واڈا صاحب کل سینٹ میں بھرپور بولے، اور ان کا ساتھ دیا جناب عرفان صدیقی صاحب محترم نے، اور باقی پیپلز پارٹی نے بھرپور طریقے سے، کیونکہ اس وقت چیئرمین سینٹ اپنے فرائض سر انجام نہیں دے رہے تھے، کیونکہ وہ قائم مقام صدر ہیں، اور ان کی جگہ پہ پاکستان پیپلز پارٹی کی خاتون رہنما جو ہیں وہ کر رہی تھی صدارت کی، تو لہٰذا سب نے مل کر جسٹس اطہر من اللہ صاحب کو ٹارگٹ کیا، اور باقی جوڈیشری کو ٹارگٹ کیا، جسٹس محسن اختر کانی صاحب کو ٹارگٹ کیا، اور ججز کو بھرپور قسم کی دھمکیاں دی گئیں، اور اس لیے دی گئیں کہ عدلیہ بھی ان کے قابو میں نہیں ہے۔ اب دوسری جانب پولیٹیکل سائڈ پہ آ جائیں، پاکستان تحریک انصاف، مولانا فضل الرحمان صاحب، محمود خان اچکزئی صاحب، جماعت اسلامی، بلوچستان نیشنل پارٹی مینگل گروپ، اور پھر سنی اتحاد کونسل، مجلس وحدت المسلمین، یہ تمام کی تمام جماعتیں جو ہیں وہ ایک بھرپور تحریک کی تیاری کر رہی ہیں، بھرپور لانگ مارچ کی تیاری کر رہے ہیں، اور وہ اس حکومت کے ساتھ، اس اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کسی بھی قسم کا کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، ڈیل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، ڈائلاگ کرنے کے لیے تیار ہے، اور ان کی ایک ہی شرط ہے کہ آپ فارم 45 کے تحت ہمارا اقتدار ہمیں واپس کریں، اور فارم 47 والوں کی چھٹی کرائیں، آپ اپنا کام کریں، سیاست سے دور ہو جائیں۔ یہ ان کی طرف سے ڈیمانڈز آ رہی ہیں، اور بھرپور قسم کی ڈیمانڈز آ رہی ہیں۔